नाजरीन, मिशेल लोटीटो का ताल्लुक फ्रांस से है। देखने में लगते तो ये बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन इन्होंने अपनी सारी जिंदगी वो काम किए हैं जिसका कोई नॉर्मल इंसान सोच भी नहीं सकता। जी हाँ, ये दुनिया के वाहिद ऐसे शख्स हैं जो मेटल लोहा खाते हैं, और मेटल भी कोई सिंपल फॉर्म में नहीं बल्कि नोकीले और तेज धार वाले पीसेस। जब ये 9 साल के थे तब पहली बार इन्होंने मेटल खाया था, और सिर्फ 16 साल की एज में ये पब्लिक में भी ये कारनामे करके दिखाते थे। पहले तो लोगों को लगता था कि शायद ये ड्रामा कर रहे हैं, लेकिन मेटल खाने के बाद कई बार इनके एक्सरे किए गए, जिससे मेटल के पीसेस को डाइजेस्टिव ट्रैक से गुजरते भी देखा गया। डॉक्टर्स का कहना है कि मिशेल की स्टमक लाइनिंग हद से ज्यादा स्ट्रॉन्ग होने की वजह से ये ज्यादा एसिड प्रोड्यूस करता है, और इस कंडीशन में ये रोजाना 900 ग्राम मेटल को आसानी से हजम कर सकता है। इन्होंने अपनी जिंदगी की सिर्फ पब्लिक अपीयरेंस में 18 बाइसिकल्स, 15 सुपरमार्केट ट्रॉलीज, 6 शैंडलियर्स, 2 बेड्स, 7 टीवी सेट, 500 मीटर की स्टील चेन और एक पूरा का पूरा जहाज भी खाकर दिखाया है। जी हाँ, सेस्ना 150 मॉडल का पूरा जहाज खाने में मिशेल को पूरे 2 साल लगे थे। इनका मेटल खाने का तरीका ये होता है कि पहले ये इसके छोटे छोटे पीसेस करते हैं और फिर मिनरल ऑयल या पानी की मदद से इसको निगलते जाते हैं। इनका कहना है कि डेली 900 ग्राम मेटल खाने से इनकी जिंदगी पे कोई असर नहीं पड़ता, और आज तक ऐसा करने से इनको जरा सी भी तकलीफ नहीं हुई। मिशेल को गिनीज बुक ने भी स्ट्रेंजेस्ट डाइट खाने का वर्ल्ड रिकॉर्ड दे रखा है, पर सबसे ज्यादा चौंका देने वाली बात यह है कि इतने ज्यादा मेटल खाने वाले को वैसे तो कुछ नहीं होता, लेकिन जब वो असली नरम खाना खाते हैं तो उनकी तबीयत बिगड़ जाती है। 1997 में इन्होंने मेटल खाना बंद किया, और उसके चंद ही सालों के बाद वो इस दुनिया को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ गए। नंबर 3, डॉक्टर्स ये केस अपने कैरियर में पहली बार देख रहे थे जब इस चाइनीज खातून के सर पर बकरी के सींग निकलना शुरू हुए। चाइना की हीनान प्रोविंस में 101 साल की ज़ेंग रुइफेंग नामी इस बूढ़ी अम्मा की सारी जिंदगी बहुत नॉर्मल अंदाज में गुजरी, लेकिन 100 साल की एज में इनके माथे पर एक सख्त गुठली निकलना शुरू हुई। एक ही साल के अंदर अंदर ये हैरत अंगेज तौर पे 6 सेंटीमीटर लंबा एक सींग बन गया। ना सिर्फ इतना, बल्कि माथे की दूसरी साइड पे भी ऐसी ही एक और गुठली निकल रही है। डॉक्टर्स का कहना है कि ये सींग उसी मटेरियल का बना है जिससे इंसान के नेल्स, नाखून बनते हैं, लेकिन ये बकरी की तरह इंसान के माथे पर कैसे निकले ये मेडिकल साइंस अभी तक समझ नहीं पाई। नंबर 2, 1985 में क्लाइव वेरिंग नामी इस शख्स पर एक अजीब वायरस ने अटैक किया। इस वायरस ने वेरिंग के नर्वस सिस्टम पे हमला किया, और तब से लेकर ये अपने ब्रेन में नई मेमोरीज स्टोर नहीं कर सकते। इस बीमारी को मेडिकल टर्म्स में एमनीशिया कहा जाता है। ये दुनिया के वाहिद ऐसे शख्स हैं जो सिर्फ 7 सेकंड से ज्यादा कुछ भी याद नहीं रख पाते। बात करो तो 1-2 सेंटेंस के बाद ये भूल जाते हैं कि क्या बात हो रही थी। खाना खाते हैं, लेकिन जब निवाला मुंह में जाता है तो भूल जाते हैं कि क्या खा रहे हैं। बीमारी से पहले इनको अपनी जिंदगी की सिर्फ चंद चीजें ही याद हैं। इनको अपने बच्चे तो याद हैं, लेकिन उनके नाम नहीं। मामला इतना गंभीर है कि इनको अपनी दूसरी बीवी ही याद नहीं है। वो जब भी इनसे मिलती हैं तो ये ऐसे रिएक्ट करते हैं जैसे ये इनकी पहली मुलाकात है।
کلائف ویرنگ نے اپنے کیریئر کا آغاز میوزیشین سے کیا تھا اور یہ ایک پیانو آرٹسٹ ہے۔ ڈاکٹرز کے لیے حیرت کی بات یہ ہے کہ بے شک یہ 7 سیکنڈ سے زیادہ کچھ بھی یاد نہیں رکھ پاتے، لیکن یہ پیانو کی ٹیون آج بھی بلا جھجک صحیح طرح بجا سکتے ہیں۔ اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ کیسے بجایا تو ویرنگ کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہوتا۔ ڈاکٹرز کا ماننا ہے کہ ہسٹری میں ایمنیشیا کا اتنا ورسٹ کیس آج سے پہلے نہیں دیکھا گیا۔ اور اب نمبر 1، کیا کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ 33,000 فیٹ کی ہائٹ سے کوئی بغیر پیراشوٹ کے گرے اور پھر زندہ بچ جائے؟ اوشن میں گرنے سے شاید بچ بھی جائے، لیکن یہاں بات ہو رہی ہے زمین پر گرنے کی۔ یہ ہے ویسنا وولووچ جو 33,000 فیٹ یعنی قریب 10,000 میٹر کی ہائٹ سے پلین سے گری اور بغیر پیراشوٹ کے زندہ بھی بچ گئی۔ یہ سب ہوا کیسے اور آخر اتنی اونچائی سے گرنے پر یہ زندہ کیسے بچ گئی؟ اس کے پیچھے بھی بہت انٹرسٹنگ کہانی ہے۔ 26 جنوری 1972 کو JAT یوگوسلاو ایئر لائنز کا ایک جہاز سویڈن سے سربیا جا رہا تھا۔ اس جہاز میں 23 سالہ ویسنا ایز اے فلائٹ اٹینڈنٹ جاب کر رہی تھی۔ اس فیلڈ میں ان کو صرف 8 مہینے ہی ہوئے تھے۔ آج کا دن اصل میں ان کی چھٹی تھی، لیکن ویسنا نامی ایک دوسری فلائٹ اٹینڈنٹ سے ان کا نام مکس ہو گیا اور قسمت ان کو چھٹی والے دن بھی ڈیوٹی پر لے آئی۔ دوپہر کے 4:01 پر جیسے ہی جہاز چیک ریپبلک کے اوپر پہنچا تو اچانک اس کے لگیج ایریا میں زوردار دھماکہ ہوا۔ یہ ایک بام بلاسٹ تھا جس نے جہاز کے 2 نہیں بلکہ 3 ٹکڑے کر دیے۔ اس وقت جہاز اپنے ہائیسٹ الٹیٹیوڈ پہ فلائی کر رہا تھا، 33,000 فیٹ۔ اتنی اونچائی پر ٹیمپریچر مائنس میں اور آکسیجن نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے۔ جیسے ہی جہاز کے ٹکڑے ہوئے تو کیبن کا پریشر ختم ہو گیا اور کریو سمیت سارے پیسنجرز جہاز سے باہر کھنچتے چلے گئے۔ ویسنا کی خوش قسمتی تھی کہ وہ جہاز کے پچھلے حصے میں ڈرنک ٹرالی کے پیچھے پھنس گئی، جس کی وجہ سے وہ لو پریشر زون میں ڈریگ نہ ہو سکی۔ تیزی سے نیچے کی طرف جاتا جہاز کا پچھلا حصہ اتفاق سے گھنے درخت اور برف کے اوپر جا گرا، اور شاید یہی وجہ تھی کہ ویسنا کی جان بچ گئی۔ اس کہانی میں صرف ایک اتفاق نہیں تھا بلکہ کئی اور بھی ہیں۔ جس شخص نے ویسنا کی چیخیں سنی وہ ایک ریٹائرڈ میڈک تھا جس نے ریسکیو ورکرز کے پہنچنے سے پہلے ہی ویسنا کو فرسٹ ایڈ دے دی۔ اس حادثے میں ویسنا کے جسم کی ہر ایک ہڈی ٹوٹ گئی۔ وہ شروع کے 3 دن کوما میں رہیں، لیکن 10 مہینوں کے بعد حیرت انگیز طور پہ اپنے پیروں پر اٹھ کھڑی ہوئی۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ اتفاق سے کریش کے وقت ویسنا کا بلڈ پریشر لو تھا، جس نے ان کا دل پھٹنے سے بچا لیا۔ اچھی قسمت بولیں یا پھر ایکسٹرا آرڈنری انسان، ویسنا کو سب سے زیادہ ہائٹ سے بغیر پیراشوٹ کے گرنے اور پھر زندہ بچ جانے پر گینیز بک نے ورلڈ ریکارڈ بھی دیا تھا۔